کس فرشتے کو یہودی اپنا دشمن سمجھتے ہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو۔ شادی میں کتنے فرض ہیں؟ 2 فرض ہیں، حق مہر اور نکاح۔ کس گناہ کے زیادہ ہونے سے اچانک موت آ جاتی ہے؟ زنا زیادہ ہونے سے۔ وہ کون سا گناہ ہے جس کو کرنے سے انسان کی عمر کم ہو جاتی ہے؟ والدین سے بدسلوکی کرنے سے۔ غزوہ بدر میں حضرت علی نے کتنے کفار قتل کیے تھے؟ 36 کفار۔ نہاتے وقت پیشاب کرنے والے انسان کو کون سی خطرناک بیماری لگتی ہے؟ وسوسوں کی بیماری۔ مرنے والے انسان کو کتنی دیر پہلے پتہ چل جاتا ہے کہ وہ مرنے والا ہے؟ 3 منٹ پہلے۔ وہ کون سی نماز ہے جس کے بعد سو جانا منع ہے؟ نماز عصر۔ شیطان کو آسمان سے کس دن نکالا گیا تھا؟ منگل کے دن۔ حضرت علی نے کتنی عمر میں اسلام قبول کیا تھا؟ 8 سال کی عمر میں۔ رات کو اچانک آنکھ کھلنا کس چیز کی علامت ہے؟ خوشخبری ملنے کی۔ کس شاعر نے اپنی وفات تاریخ خود نکالی جو صحیح ثابت ہوئی؟ مومن خان مومن۔ کس سبزی کو کھانے سے جسم کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں؟ ٹماٹر کھانے سے۔ عورت کون سا لباس پہنے تو گھر سے اللہ کی رحمت اٹھ جاتی ہے؟ مردوں والا لباس۔ اللہ تعالیٰ کے وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے سب سے پہلے کبوتر پالے تھے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے۔ قیامت کی آخری نشانی کیا ہوگی؟ امام مہدی کا ظہور۔ اسلام اور کفر کی پہلی جنگ کس جگہ ہوئی تھی؟ سعودی عرب میں۔ کس وقت دنیا کی کسی بھی عورت کو اولاد پیدا نہیں ہوگی؟ قیامت کے قریب۔ دن میں کتنی بار سورہ اخلاص پڑھنے سے گھر میں غربت اور پریشانی نہیں آتی؟ 11 بار پڑھنے سے۔ اس سال کس ملک میں سب سے لمبا روزہ ہوگا؟ آئس لینڈ میں۔ حضرت علی کے بھائی کا نام کیا تھا؟ جعفر طیار۔ قیامت کے روز سورج زمین سے کتنا اونچا ہوگا؟ 1 میل اونچا ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس ملک کے بادشاہ کی وفات پر اس کی غائبانہ نماز جنازہ پڑھائی تھی؟ شاہ حبشہ کی۔ قیامت کے دن زمین کو کس چیز کا بنا دیا جائے گا؟ تانبے کا۔ قیامت کا آغاز کس ملک سے ہوگا؟ فلسطین سے۔ قرآن مجید میں سب سے کم استعمال ہونے والا حرف کون سا ہے؟ زا۔ سعودی عرب کے علاوہ خانہ کعبہ اور کس جگہ موجود ہے؟ 7ویں آسمان پر۔ کون سا مذہب ہے جس میں آلو اور پیاز کھانا کبیرہ گناہ ہے؟ جین مذہب۔
नमरूद के सर में मच्छर किस हिस्से से अंदर गया था? नाक से अंदर गया था। हजरत अली का नाम हैदर किसने रखा था? हजरत अली की वालिदा ने। वो कौन सी चीज है जो घर में लटकी हो तो घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते? तस्वीर। कौन से नाम वाली लड़की को नेक और दौलतमंद शोहर मिलता है? फातिमा नाम वाली लड़की को। क्या आपको पता है बिल्लियां ईद उल अजहा के दिन क्यों नजर नहीं आती? खून की वजह से। किस टाइम लड़की के सीने में एक की जगह दो दिल धड़कते हैं? हमल के टाइम। वो कौन सा जानवर है जो घर में बच्चे दे तो घर में रिज्क की कमी आ जाती है? चूहा। जमीन पर अगर आपका वजन 60 किलो है तो चांद पर आपका वजन कितना होगा? 10 किलो। कुरान करीम में कितने अंबियाए कराम का जिक्र आया है? 25 अंबियाए कराम का। नमाज के दौरान कौन सी गलती करने वाला इंसान अंधा भी हो सकता है? आसमान की तरफ देखने वाला। सबसे पहले रोजा किसने रखा था? हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने। कलमा के अंदर कितने फर्ज होते हैं? 5 फर्ज होते हैं। हजरत अली को करमुल्ला वजह क्यों कहते हैं? कभी बुतों का सजदा नहीं किया। हजरत अली के मुताबिक सुबह को निहार मुंह पानी पीने से कौन सी बीमारी लगती है? वो बीमारी जिसका कोई इलाज नहीं। पेशाब करने के बाद फौरी पानी पीने से कौन सी खतरनाक बीमारी लगती है? मसाने की बीमारी। वो कौन सा परिंदा है जिसकी वजह से एक कौम मुसलमान हुई थी? हुदहुद परिंदा। किस फल का बीज सांप के जहर को खत्म कर देता है? इमली का। जल्दी जल्दी नमाज पढ़ने से घर में क्या होता है? गुर्बत आती है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पहले जमीन पर कौन सी मखलूक आबाद थी? जिन्नात आबाद थे। जहन्नम में जहन्नमियों को कौन सा फल खिलाया जाएगा? जकूम का फल। दुनिया में सबसे बड़ा किला कौन सा है? रानी कोट किला। मुनाफिकीन ने कौन सी मस्जिद तामीर करवाई थी? मस्जिद जरार। सबसे पहले दुनिया की कौन सी नेमत उठा ली जाएगी? शहद की नेमत। कौन से कुर्बानी के जानवर की हड्डी घर में रखने से घर में गुर्बत और शयातीन नहीं आते? ऊंट की। रात के वक्त दरख्त हिलाने से कौन सी खतरनाक बीमारी आती है? कोई भी नहीं। किस जगह मर्दों को झाड़ू देने से जन्नत में हूर मिलेगी? मस्जिद में। इंसान के दाएं हाथ पर बार बार खारिश होना किस चीज की अलामत है? एलर्जी की अलामत है। अल्लाह ताला ने किस जानवर को जन्नत से बेदखल किया था?
सांप को। इंसान का जब एक बच्चा पैदा होता है तो जिन्नात के कितने बच्चे पैदा होते हैं? 9 बच्चे। करबला के सबसे ज्यादा उम्र वाले शहीद कौन थे? हबीब बिन मज़ाहिर। हजरत अली को किसने शहीद किया था? इब्ने मुलजिम ने। वो कौन सी चीज है जो जब आती है तो सब दुआएं देते हैं और जब जाती है तो सब गालियां देते हैं? बिजली।